अल्हम्दुलिल्लाह वकफ़ा वस्सलातु वस्सलामु अला सय्यदुल अंबिया अम्मा बाद औज़ु बिल्लाहि समीइल अलीम मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम व इन कानू लयक़ूलून लौ अन्ना इंदना ज़िक्रम मिनल अव्वलीन लकुन्ना इबादल्लाहिल मुख़लसीन फ़कफ़रू बिही फ़सौफ़ा यअलमून सदक़ल्लाहुल अज़ीम। हर किस्म की हम्द व सना अल्लाह ताला की ज़ात वाला सफ़ात के लिए जो सारी दुनिया का खालिक व मालिक और पैदा करने वाला है, और लाखों करोड़ों दुरूद व सलाम इमामुल हरमैन ख्वाजा बदरुल खुनैन सैयद सकलैन इमामुल क़िबलतैन जद्दुल हसन वल हुसैन शफ़ीउल मुज़निबीन रहमतुल लिल आलमीन हज़रत मुहम्मदुर रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि व आलिहि वसल्लम की ज़ात वाला सफ़ात पर। तो नाज़रीन, ये जो मैंने चंद आयात आपके सामने तिलावत की हैं, ये आयात सूरह अल-साफ़ात की आखिरी आयात में से हैं। इन आयात में अल्लाह ताला ने अरब कौम के अहवाल को बयान किया है कि वो आका अलैहिस्सलाम की बेअसत से पहले क्या ख्वाहिश रखते थे और उनके आने के बाद, उनकी तशरीफ़ आवरी के बाद उनका रवैया कैसा रहा। तो अल्लाह ताला ने फरमाया कि वह इन कानू लयक़ूलून, ये लोग कहा करते थे, यानी जो अरब के कफ़ार थे वो कहा करते थे कि लौ अन्ना इंदना ज़िक्रम मिनल अव्वलीन, काश कि हमारे पास भी पहले लोगों की तरह कोई नसीहत आए, यानी हमारे पास भी कोई नबी आए, कोई आसमानी किताब आए, कोई शरीयत आए। लकुन्ना इबादल्लाहिल मुख़लसीन, जिस पर अमल करके हम अल्लाह के मुखलस ईमानदार और अल्लाह के बरगदीदा और कामयाब बंदे बन सकें। फ़कफ़रू बिही फ़सौफ़ा यअलमून, फिर जब अल्लाह ताला ने रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को उनकी तरफ मबूस किया, अरब की तरफ भेजा, नबूवत के ताज से सरफराज फरमाया, तो आका अलैहिस्सलाम ने नबूवत का ऐलान फरमाया, ऐलान तौहीद फरमाया। तो इन लोगों ने अल्लाह के रसूल को मानने से इनकार कर दिया, उसी रसूल को मानने से इनकार कर दिया जिसकी अमानत व सदाकत के वो 40 साल से कायल थे, जिसको दिलो जान से वो सच्चा और अमीन मानते थे। जैसे ही आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि कूलू ला इलाहा इल्लल्लाह, ला इलाहा इल्लल्लाह कह दो, तुम अरबो अजम के मालिक बन जाओगे, लेकिन उन्होंने इस चीज़ से साफ इनकार कर दिया। क्यों कि अगर उन्होंने ऐसा कह दिया तो फिर उनकी इजारादारियाँ ख़त्म हो जाएंगी, उनकी चुतराहटें ख़त्म हो जाएंगी। लिहाजा उन्होंने अपने ज़ाती मुफाद की खातिर अल्लाह के नबी को सच्चा रसूल मानने से इनकार कर दिया। तो फ़कफ़रू बिही फ़सौफ़ा यअलमून, तो अल्लाह फरमाते हैं कि जब उन्होंने इस रसूल का इनकार किया तो फिर वो अनकरीब इसका अंजाम भी देख लेंगे, वो इसके नताइज को भी भुगतेंगे, यानी कि वो अपनी तबाही को आवाज़ दे रहे हैं। नबी को ना मानकर, हमारे भेजे हुए रसूल को ना मानकर, उनका इनकार करके अपनी तबाही को आवाज़ दे रहे हैं। तो कुरैश का दावा है कि अगर हमारे पास नबी आया होता तो हम अल्लाह के बंदे होते। सैयदना शुएब के बाद हजाज में कोई नबी नहीं आया था। ये लोग जब सुनते कि फ़लाँ इलाका में फ़लाँ नबी मबूस हुआ है तो बसा औकात ये आरज़ू किया करते कि काश हमारे पास भी कोई नबी आता और अल्लाह की किताब नाज़िल होती, तो हम अल्लाह के ऐसे फरमा बरदार बंदे होते जो दूसरे लोगों के लिए एक मिसाल होती। फिर जब इनके पास नबी आखिरुज़्ज़मां तशरीफ़ लाए तो ये लोग अपने सब कौलो करार भूल गए और नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तकज़ीब पर कमर बस्ता हो गए, उनको ना मानने पर कमर बस्ता हो गए। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की जी भर के मुखालफत कर दी। लेकिन अल्लाह ताला फरमाते हैं कि वलक़द सबक़त कलिमातुना लिइबादिनल मुरसलीन, कि फिर हम ये तो नहीं देखते कि ये लोग नबी को मानते हैं, नहीं मानते, तस्दीक करते हैं, नहीं करते। हम इनसे बेपरवाह होते हैं,
ہم تو رسولوں کے ساتھ وعدہ کرتے ہیں کہ جب ہم کسی بھی رسول کو بھیجتے ہیں تو ان کے ساتھ وعدہ کرتے ہیں کہ تمہیں کامیابی سے نوازا جائے گا۔ تو اسی طرح رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے بھی اللہ تعالیٰ نے وعدہ کیا تھا کہ تمہیں آپ کو کامیابیوں سے نوازا جائے گا، کامیابیاں آپ کو دی جائیں گی۔ یہ کافر آپ کو مانے یا نہ مانے، یہ آپ کے ساتھ تعاون کریں یا نہ کریں، یہ شریعت کے پیروکار بنیں یا نہ بنیں، یہ قرآن کو اپنے لیے مشعل راہ بنائیں یا نہ بنائیں، تو ہم نے ہر لحاظ سے ہر طرح آپ کو سپورٹ کرنا ہے، آپ کی مدد کرنی ہے، حق کو غالب کرنا ہے۔ اور یہ جو کفار ہیں، بدعقیدہ ہیں، ان کو ہم نے اس دنیا اور آخرت میں ذلیل و رسوا کر کے رہنا ہے۔ وَلَقَدْ سَبَقَتْ كَلِمَتُنَا لِعِبَادِنَا الْمُرْسَلِينَ، ہم اپنے پیغمبروں سے یہ بات کر کے پھر ہی بھیجا کرتے ہیں کہ ہم آپ کے ساتھ وعدہ کرتے ہیں کہ آپ کو ہم کامیابیوں سے نوازیں گے۔ اِنَّهُمْ لَهُمُ الْمَنْصُورُونَ، کہ یقیناً ہم آپ کی مدد کریں گے۔ اور اللہ تعالیٰ نے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی قدم قدم پر مدد کی۔ ہاں، بسا اوقات انسانی غلطیوں کے حوالے سے کبھی کبھی اللہ تعالیٰ مسلمانوں کو راہ راست پر لانے کے لیے، ان کی غلطیوں کا احساس دلانے کے لیے کبھی کبھی ان پر کوئی سخت وقت آ جاتا ہے، جیسے غزوہ احد میں ہوا تھا کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے واضح احکام کے باوجود ان لوگوں نے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی ہدایت کی خلاف ورزی کی، حکم کی خلاف ورزی کی کہ آپ نے فرمایا تھا کہ اس درے کو نہیں چھوڑنا، تو انہوں نے اس درے کو چھوڑ دیا، جس کی وجہ سے جیتی ہوئی جنگ ہار میں تبدیل ہو گئی، مسلمانوں کو بہت نقصان اٹھانا پیا، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا چہرہ انور زخمی ہوا اور بہت زیادہ پریشانی بن گئی۔ تو اس لیے اللہ تعالیٰ بسا اوقات لوگوں کی رہنمائی کے لیے، ان کی آزمائش کے لیے سخت حالات سے دوچار کرتا ہے تاکہ یہ لوگ سدھر سکیں۔ تو ایسا ہی ہوا، تو اس کے بعد مسلمان سنبھلے اور پھر پیچھے مڑ کر بھی نہیں دیکھا، اور اللہ تعالیٰ نے ان کو کامیابیوں سے سرفراز کیا اور فرمایا کہ وَإِنَّ جُنْدَنَا لَهُمُ الْغَالِبُونَ، بے شک بعض اوقات پریشانیاں ضرور آتی ہیں، لیکن بالآخر ہمارے ہی لشکر جو ہیں وہ غالب آتے ہیں۔ ہمارے لشکر سے مراد یہ ہے کہ جو اللہ کے وہ لوگ جو نبی صلی اللہ علیہ وسلم پر ایمان لائے، ان کا ہراول دستہ بنے، ان کا دست و بازو بنے، اسلام کے لیے اپنا سب کچھ وقف کر دیا، وہ بھی اللہ کا لشکر ہیں۔ فرشتے جو اللہ نے مسلمانوں کی مدد کے لیے بھیجے وہ بھی اللہ کے لشکر ہی ہیں، اور پھر اللہ نے جتنے بھی مخلوقات پیدا کیے ہیں وہ سب اللہ کے لشکر ہیں، وہ جس سے چاہے کام لے سکتا ہے۔ اس نے ابابیلوں سے بھی کام لیا تھا نا، تو اللہ چاہے تو چیونٹی سے بھی کام لے سکتا ہے۔ تو اس لیے اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں کہ جو میرے لشکر ہیں وہی ہمیشہ غالب آنے والے ہیں اور وہی غالب رہیں گے۔ سو اللہ تعالیٰ نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو غالب کیا اور ان کے دشمنوں کو مغلوب اور نیست و نابود کیا۔ تو ہمیں بھی چاہیے کہ ہم اللہ اور اس کے رسول کے لائے ہوئے دین، شریعت اور قرآن پر عمل کریں، ان کی اللہ کے رسول کی سنتوں کو مشعل راہ بنائیں اور ان کو رہنمائی کے لیے اپنے لیے مشعل راہ بنائیں اور نیکی کی زندگی گزاریں۔ تو اللہ تعالی ہم سب کو کامیابیوں اور کامرانیوں سے نوازے۔ وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین۔